किसी ने कमेंट में पूछा है ये नार्सिसिस्ट जिन में से अक्सर बहुत रूड और ज़ुबान दराज भी होते हैं, इनके बदतमीज़ी के बावजूद लोग इनको इतना लाइक क्यों करते हैं, इनकी हाँ में हाँ क्यों मिलाते हैं। सब झगड़े अना के होते हैं, सब झगड़े अना के होते हैं, लोग कब कहाँ किसी के होते हैं। क्यों लगाते हो आरज़ुए मन उनसे, क्यों लगाते हो आरज़ुए मन उनसे जो खुद से बेवफा जुदा होते हैं। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं हारून इकराम, रिलेशनशिप एंड मेंटल वेलनेस कोच, और मैं अपने सालों के एक्सपीरियंस से आपको एक कमेंट का जवाब देना चाहता हूं कि नार्सिसिस्ट एक बदतमीज़, बदजुबान, बदलिहाज, बहुत सख्त इंसान होता है, लेकिन बावजूद इसके हमने देखा है कि उनके इर्द गिर्द लोग बहुत ज़्यादा रहते हैं और वो लोगों के जज्बात, एहसासात की धज्जियाँ उड़ा देता है, उनकी तौहीन करता है, लेकिन इसके बावजूद लोग उसकी हाँ में हाँ मिलाते हैं। लोग अपनी इज़्ज़त नफ्स की कुर्बानी देते हैं और उसका साथ देते हैं, उसे ना चाहते हुए भी बर्दाश्त करते हैं। तो आज हम देखेंगे कि ऐसा वो क्यों करते हैं और ऐसी क्या वजह है कि वो सब कुछ कुर्बान कर देते हैं सिर्फ नार्सिसिस्ट के लिए। पहला पॉइंट है फेक कॉन्फिडेंस। हिटलर ने एक दफ़ा कहा था कि इतना झूठ बोलो और इतनी बुलंद आवाज़ से बोलो और इतने एतमाद से बोलो कि हर खासो आम को आपका झूठ सच लगे। नार्सिसिस्ट भी ऐसा ही करता है, वो पुरएतमाद हो के ऊंची आवाज़ से ज़ोर लगा के विदाउट किसी हेजिटेशन से झूठ बोलता है, फेक कॉन्फिडेंस शो करता है और हमारी मासूम आवाम, हमारे मासूम लोगों को ऐसा महसूस होता है कि अगर इसकी आवाज़ बुलंद है, अगर इसमें कॉन्फिडेंट है, तो ये जो कुछ बोल रहा होगा ये सच ही बोल रहा होगा। इस वजह से लोग उसे फॉलो करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि एक बंदा जिसमें बड़ा गरूर है, जिसमें बड़ा अना है, जिसमें बड़ा तकब्बुर है और एक साइड पे कहीं ना कहीं वो अपने आप को मासूम भी शो कर रहे होते हैं कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं, जो भी कुछ किया है वो तुमने ही किया, मैं तो तुम्हारे भले का ही सोच रहा था। तो इस वजह से भी लोग नार्सिसिस्ट लोगों के इर्द गिर्द जमा रहते हैं। सेकंड पॉइंट है फेक पर्सनैलिटी। नार्सिसिस्ट लोगों के इर्द गिर्द लोग इस वजह से भी जमा रहते हैं क्योंकि वो अपने आप को लीडर शो करते हैं। हम सबको पता है कि नार्सिसिस्ट अगर लीडर होगा तो वो एक फेक लीडर होगा, वो एक ऐसा तासुर कायम करता है कि वो ठीक है और पूरी दुनिया गलत है। और फिर उसके पीछे हमेशा एक बात याद रखिएगा, नार्सिसिस्ट लोगों के पीछे जो लोग खड़े होते हैं वो लोग दर हकीकत गाइडेंस की तलाश में होते हैं, वो लोग इनसिक्योर होते हैं, वो लोग कंफ्यूज होते हैं, वो लोग सेल्फ पिटी का शिकार होते हैं, वो लोग सेल्फ डाउट का शिकार होते हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी वरीज में गुजारी होती है और कहीं ना कहीं उनके अंदर एक कमी होती है जो उनको लगता है कि नार्सिसिस्ट लीडर जिसमें बहुत कॉन्फिडेंस है, जो अपने पॉइंट ऑफ व्यू रख सकता है, ये हमारा रहनुमा है, ये हमें गाइड करेगा, ये हमें रास्ता दिखाएगा। थर्ड पॉइंट है अटेंशन गेम। नार्सिसिस्ट शुरू में एक बहुत ज़्यादा खुश इखलाक इंसान महसूस होता है, वो आपको अटेंशन देता है, आपको केयर करता है। नार्सिसिस्ट आपकी साइकोलॉजी के साथ खेलते हैं, वो आपसे ना आपकी डार्क डिज़ायर पूछते हैं जो कि अच्छी भी होती है, बुरी भी होती है, लेकिन मुआशरा उसको एक्सेप्ट नहीं करता। वो आपकी उसी डार्क डिज़ायर को प्रमोट करते हैं, कहते हैं नहीं करो, तुम्हारे अम्मी ने कुछ कह दिया, तुम्हारे अब्बू ने कुछ कह दिया, तुम ये कुछ करना चाहते हो, करो, आगे बढ़ो, निकलो, ठीक है ना। वो आपको गलत चीज़ों पे प्रमोट करते हैं। आपको लगता है कि यार दुनिया में इस नार्सिसिस्ट से ज़्यादा तो मुझे कोई जानता ही नहीं, मुझे कोई समझता ही नहीं है। और यहीं पे उनकी इमोशनल ब्लैकमेलिंग स्टार्ट होती है। वो स्टार्टिंग में आपको हर उस गलत चीज़ के लिए प्रमोट करते हैं जो कि एक्चुअल में आपको भी पता होता गलत होती है, लेकिन क्योंकि एक डिज़ायर है, एक ख्वाहिश है, वो करवा देते हैं। और फिर
وہ آپ کی تعریف بند کر دیتے ہیں، پھر وہ آپ کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب آپ کے مائنڈ کو ایک ڈوپامین رش مل جاتا ہے کہ یار اس بندے کے ساتھ جب میں کوئی بھی بات شیئر کرتا ہوں یا کوئی بھی گفتگو کرتا ہوں تو مجھے یہ پرموٹ کرتا ہے۔ اب آپ اس ہی کی وجہ سے واپس جاتے ہیں اور بدلے میں آپ کو کیا ملتا ہے؟ بدتمیزی۔ وہ آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ بد اخلاقی کرتے ہیں، اور آپ وہ پرانی والی تعریف، وہ پرانا والا ڈوپامین، پرانی والی چیز کو حاصل کرنے کے لیے نارسسسٹ لوگوں کو برداشت کرتے رہتے ہیں، ان کی بدتمیزی کو، بد مزاجی کو، بد لحاظی کو، بد اخلاقی کو برداشت کری جاتے ہیں، اور اسی وجہ سے نارسسسٹ لوگوں کے ارد گرد لوگوں کا ہجوم رہتا ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے وائی پیپل سے یس ٹو نارسسسٹ۔ نارسسسٹ لوگوں کو لوگ یس اس وجہ سے بھی کہتے ہیں بیکاز آف فومو کہتے ہیں فیئر آف مسنگ آؤٹ سے مراد یہ ہے کہ نارسسسٹ لوگوں کا ایک اورا ہوتا ہے، وہ چارمرز ہوتے ہیں، وہ فیک لیڈرز ہوتے ہیں، ان میں فیک کانفیڈنٹ ہوتا ہے، اور لوگ جو ہے نا وہ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ کانشیسلی سب کانشیسلی جڑنا چاہتے ہیں۔ لوگ اوائڈ کرتے ہیں جھگڑے، لوگ کہیں نہ کہیں ڈرے ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں ریجیکشن سے ان لوگوں کو بہت ڈر لگتا ہے، تو ان کی آواز کہیں نہ کہیں دب جاتی ہے۔ اچھا آپ ایک بات غور کیجئے گا کہ نارسسسٹ لوگوں کے ساتھ وہی لوگ اٹیچ ہوتے ہیں جن کے اندر آئیڈینٹی کرائسس ہوتے ہیں، مثال کہ اپنی خود کی شخصیت نہیں ہوتی، ان میں ڈر ہوتا ہے، ان میں کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے، وہ لوگ کسی بری کنڈیشن سے گزر رہے ہوتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ نارسسسٹ جو ہے نا وہ ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کرے گا، تو وہ ان کی ہاں میں ہاں اس وجہ سے ملا دیتے ہیں کہ ایک تو وہ پروٹیکٹڈ فیل ہوتے ہیں، پلس وہ جو ہے وہ سوشلی ایکسیپٹڈ بھی فیل کیے جاتے ہیں۔ اور ایک انسان جس کو 10 لوگ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہمارا مائنڈ یوز نہیں ہوتا، ہم کہتے ہیں یار جہاں پہ 10 لوگ اسے ٹھیک کہہ رہے ہیں تو وہ بندہ ٹھیک ہی ہوگا، چاہے وہ پاور کا بھوکا ہو، چاہے وہ کنٹرول کا بھوکا ہو، چاہے وہ ٹینشن سیکر ہو۔ تو نارسسسٹ لوگوں کو لوگ نہ اس وجہ سے بھی نہیں کہہ پاتے کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یار سوشلی طور پہ ایکسیپٹڈ رہ رہا ہے کہ ہم اس کے ساتھ ہیں، قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ لوگ نارسسسٹ لوگوں کو نہ نہیں کہہ پاتے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے سوشل ایٹیٹیوڈ سے مراد یہ ہے کہ نارسسسٹ لوگوں کو ہم ہاں اس وجہ سے کہتے ہیں، یا نارسسسٹ لوگوں کے ساتھ لوگ اس وجہ سے بھی شامل ہوتے ہیں کیونکہ ایک تو معاشرے میں نا ایک کانسیپٹ ہے کہ یار اگر کوئی بندہ بدتمیز ہے، اگر کوئی بندہ باسی ہے، اگر کوئی بندہ جو ہے وہ ڈومیننٹ ہے تو وہ بندہ جی اسٹرانگ ہے، وہ بندہ پاورفل ہے، اور جبکہ نرم، سمجھدار، مہذب، با اخلاق کو کمزور تصور کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو ہمارا معاشرہ ہے نا یہ بھی کبھی کبھار نارسسسٹ لوگوں کو نارسسسٹ بناتا ہے، ان کو طاقت دیتا ہے کہ یار اگر میں نارسسسٹ ہوں تو میں یہاں سے تمہیں پکڑ کے چوک سلام ماروں گا، اٹھا کے نیچے پھینکوں گا کیونکہ میں نارسسسٹ ہوں، کیونکہ میرے پاس پاور ہے، کیونکہ میرے پاس فیک عہدہ ہے۔ تو ہمارا معاشرہ بھی جو ہے نا وہ اس طرح کے لوگوں کو طاقت دیتا ہے۔ لاسٹ پوائنٹ ہے مینوپولیشن گیم۔ نارسسسٹ لوگوں کی ہاں میں ہاں لوگ اس وجہ سے ملاتے ہیں، لوگ ہجوم در ہجوم نارسسسٹ لوگوں کے ساتھ اس وجہ سے کھڑے ہوتے ہیں کیونکہ وہ ایک مینوپولیٹر ہوتے ہیں۔ ان کی کوئی بھی بات ہوگی نا آپ نے ان کا ساتھ دینا ہی دینا ہے، چاہے وہ غلط ہے چاہے وہ ٹھیک ہے۔ اگر آپ ان کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے، اگر آپ نے ان کا ساتھ نہ دیا تو وہ آپ کو گیس لائٹنگ کریں گے، وہ آپ کو سائلنٹ ٹریٹمنٹ دیں گے، وہ آپ کو لو بومبنگ کریں گے، وہ آپ کو کنٹرول کریں گے، وہ آپ پہ بلیم شفٹنگ کریں گے، وہ وکٹم پلے کریں گے، اور آپ کو لگے گا یار ساری کی ساری غلطی میری ہے، سارا کا سارا قصور میرا ہے، وہ تو معصوم تھا، اس نے تو میرا احساس کیا ہے، وہ تو میرا مدد کرنا چاہ رہا تھا۔ لیکن ایٹ دا اینڈ آپ کو اس چیز کا پتہ لگ ہی جائے گا کہ وہ آپ کی کوئی مدد نہیں تھی، وہ صرف اور صرف آپ کو ایک سرٹن پوائنٹ پہ یوز کیا جا رہا تھا، آپ کا استعمال کیا جا رہا تھا، اور اس کے بعد آپ کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا گیا۔ آخر میں آپ کو اس بات کا احساس ہو ہی جاتا ہے کہ نارسسسٹ لوگوں کی جو مقبولیت ہے وہ عارضی ہے۔ جب آپ مینٹلی، ایموشنلی، فزیکلی میچور ہو جاتے ہیں، اسٹرانگ ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں اگر آپ کسی کے ساتھ صرف اس وجہ سے اٹیچ ہے
کہ وہ बदतमीज़ है, कि वो पावरफुल है, कि वो एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है, तो ज़रा रुके, ठहरे, खुद के बारे में सोचें कि आप भी स्ट्रॉन्ग हैं, आप भी इंडिपेंडेंट हैं, आप भी खुद कमाते हैं, खुद खाते हैं, आपकी खुद की इज्जत नफ्स है। तो अगर आपको लगता है कि यही सारे मसाइल आपकी ज़िंदगी में हो रहे हैं, आपको गाइडेंस की ज़रूरत है, आपको नहीं पता चल रहा कि कंफ्यूज हैं आप, आपको नहीं समझ आ रही कि ज़िंदगी किस डायरेक्शन में जा रही है, साल दर साल गुजरते चले जा रहे हैं, कोई हल नहीं निकल रहा, तो आपको मेरी गाइडेंस की ज़रूरत है। नीचे दिए गए नंबर पे या प्रोफाइल में दिए गए नंबर पे राब्ता करके आप 1-on-1 ऑनलाइन काउंसलिंग सेशन बुक करें। मैं आपकी बात डिटेल से सुनूंगा, समझूंगा और अपने सालों के एक्सपीरियंस पे आपको मशवरा दूंगा, जिससे आपकी ज़िंदगी में खुशी और सुकून लौट आएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और साथ ही साथ दबाइए बेल के आइकन को, ताकि आपको मिल सके हमारे चैनल की हर न्यू अपडेट।